बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काजी सफदर सुल्तान सियालवी, सिरात रियल इस्टेट, बहरिया टाउन कराची से बात कर रहा हूँ। बहरिया टाउन कराची के हवाले से दो बड़ी अहम बातों का इजाला करना चाहता हूँ, क्लियर करना चाहता हूँ, क्योंकि आजकल कराची के लोग हों या किसी और शहर के, पूरे पाकिस्तान बल्कि पाकिस्तान के बाहर के लोग भी बहरिया टाउन कराची के माहौल को पसंद तो करते हैं, बहरिया टाउन कराची में रहना पसंद करते हैं, घर बनाना पसंद करते हैं, अपार्टमेंट लेना पसंद करते हैं, लेकिन दो बड़ी वजूहात की बिना पे इकदाम नहीं कर पाते, डिसीजन नहीं ले पाते। डरते हैं अपनी सरमायाकारी के डूब जाने की वजह से या प्रोजेक्ट के डिले होने की वजह से खौफ करते हैं, इसलिए बहरिया टाउन का रुख नहीं करते हैं। अब इन्हीं दो चीज़ों का इजाला करना चाहता हूँ, क्लियर करना चाहता हूँ, और अल्लाह ताला की मेहरबानी से मेरी टीम ने, मेरी कंपनी ने और मैंने मिल के इस चीज़ का सिद्देबाब किया है कि अब किसी का सरमाया नहीं डूबेगा और ना ही डिले होगा, इंशाल्लाह वक्त पे डिलीवर होगा। और उसके सबूत के लिए मैं चंद गुजारिशात पेश करना चाहता हूँ। ज़ह नसीब के आपकी वो चीज़ें समझ में आ गई तो इंशाल्लाह डर खौफ का सिरे से ख़ात्मा हो जाएगा। गुजारिश ये है कि सबसे पहले तो बिल्डर प्लॉट ख़रीदता है, प्लॉट ख़रीदने के बाद वो पब्लिसिटी शुरू कर देता है सोशल मीडिया के ज़रिया से या इंटरनेशनल मीडिया के ज़रिया से या किसी भी सोर्स से वो पब्लिसिटी करता है। प्लॉट ख़रीदने के बाद फ़कत एक फ्लेक्स लगाने के बाद कि मैंने ये प्रोजेक्ट स्टार्ट कर दिया और लोग धड़ाधड़ बुकिंग करवाते हैं। वो एक बहुत बड़ा यानी 25% या 20% ब्याने की सूरत में, एडवांस की सूरत में लोगों से कलेक्ट करता है। उसके पास प्लॉट के पैसे आ जाते हैं। प्लॉट के पैसों के बाद उसके बाद अच्छी खासी अमाउंट आ जाती है, तो फिर वो बंदा उस प्लॉट पर नहीं मिलता। लोग खज्जल हो जाते हैं, लोग बेजार हो जाते हैं, लोग फिर उसको ढूंढते हैं, वो नहीं मिलता। वो बसा औकात बहुत सारे लोग मुल्क भी छोड़ के चले जाते हैं, क्योंकि उनके पास लोगों का पैसा काफ़ी सारा इकट्ठा हो चुका होता है और वो अपनी ज़िंदगी एंजॉय करता है। आखिरत का उसको कोई खौफ नहीं है, तो लिहाजा लोग डूब जाते हैं, लोगों का सरमाया डूब जाता है। इस चीज़ का हमने इजाला कैसे किया? प्लॉट ख़रीदा, प्लॉट ख़रीदने के बाद हमने फ्लेक्स नहीं लगाई, बल्कि अल्लाह ताला की मेहरबानी से एक खूबसूरत बिल्डिंग तैयार की। प्लॉट ख़रीदने के बाद एक मुकम्मल बिल्डिंग तैयार की, ग्रे स्ट्रक्चर तक मुकम्मल करके फिर हमने उसको 2 साल के एक साथ का शेड्यूल बनाया। अब जो लोग सोचते हैं कि इसका प्लॉट भी है, इसकी बिल्डिंग भी है और बाकी 20% बिल्डिंग का जो हिस्सा कंप्लीशन में बाकी है, वो ये छोड़कर कम अज़ कम ये फ्रॉड करने वाला नहीं है, तो लोग इस एतबार से यकीनन हम पे एतमाद करेंगे। हमने फ़कत अपने दाढ़ी वाले चेहरा को नहीं दिखाया, हमने एक अपने इस्लामी लिबादा को नहीं दिखाया, बल्कि काम करके दिखाया। बिल्डिंग को तैयार किया है, प्लॉट ख़रीदने के बाद एक मुकम्मल बिल्डिंग को तैयार किया, फिर आपको दावत दी है कि आएँ 2 साल के इंस्टॉलमेंट पे आप अपना अपार्टमेंट बुक करवाएं और ज़िंदगी एंजॉय करें। दूसरा मसला ये है कि लोग दावा तो करते हैं बिल्डिंग भी आहिस्ता आहिस्ता तैयार हो रही है, लेकिन बिल्डर वादा करता है कि 1 साल में या 2 साल में या 3 साल में मैं आपको कंप्लीट बिल्डिंग दूंगा, आपको चाबी दे दूंगा, आपको पोजेशन दे दूंगा, कब्जा दे दूंगा, मैं बिल्डिंग को आपके रहने के काबिल बना दूंगा। लेकिन वो अपने वादे के मुताबिक पूरा नहीं उतरता। जो भी पैसे मिलते हैं वो किसी और प्रोजेक्ट में लगाता है, यहाँ पर थोड़े बहुत लगा के सिर्फ दिखलावे के लिए, यही उसके पास एक बहाना है कि नहीं हम काम कर रहे हैं, हम ये कर रहे हैं, हम वो कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस गलत बयानी का भी सिद्देबाब किया। वो कैसे? वो इस तरह कि हम जो कंप्लीशन का काम बकिया है, हमारा 20% काम जो फिनिशिंग का मुकम्मल है, उस काम आपसे लेते हैं 6 महीने का टाइम।
پیسے ہم آپ سے 2 سال میں ہی لیں گے، لیکن کمپلیشن کا ٹائم جو ہے وہ ہم آپ سے لیں گے صرف 6 مہینے کا ٹائم۔ تو لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ دوسرے بلڈرز کی طرح وہ بھی تو وعدے ہی کرتے ہیں، قسمیں قرآن اٹھاتے ہیں، ان کی بھی تو بڑی بڑی داڑیاں ہیں، بڑے بڑے اسلامی لبادے ہیں۔ تو بھائی اسلامی لبادہ اس لیے نہیں ہے کہ ہم لوگوں سے جھوٹ بولیں، اسلامی لبادے کا فقط مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آخرت میں اس کا ریلیف عطا فرمائے گا۔ اس اسلامی لبادے کا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پاک ہے، اس کا ہمیں اللہ تعالیٰ اجر اپنی ذات سے عطا فرمائے گا۔ ہم لوگوں سے اس چیز کا اجر نہیں مانگتے کہ ہم لوگوں کو دکھا کے تو ہم لوگوں کو مطمئن کرنے کی کوشش کریں، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ ہم کام کر کے دکھائیں گے، ہم عملی جامہ پہنا کے دکھائیں گے۔ وہ کیسے؟ ہم کہتے ہیں کہ اگر بالفرض ہم 6 مہینے آپ سے وعدہ کرتے ہیں اور وعدہ پر پورا نہیں اترتے، خدا نخواستہ کوئی ناگہانی کسی صورت میں یا بحریہ کے کسی پلان کی وجہ سے ہم ڈیلے ہو جاتے ہیں، ہم 6 مہینے میں آپ کو کمپلیشن نہیں دیتے ہیں، 6 مہینے میں آپ کو پوزیشن نہیں دیتے ہیں، تو پھر ہم ایک اور وعدہ کرتے ہیں آپ کے ساتھ، اور وہ آپ کو لکھ کے دیں گے۔ ایک تو ہماری بلڈنگ تیار ہے، دوسرا ہم آپ کو لکھ کے دیں گے کہ جتنے مہینے ہم ڈیلے کریں گے، جتنے مہینے ہمارا پروجیکٹ 6 مہینے کے بعد لیٹ ہوگا، اتنے مہینے کا آپ کے یونٹ کے مطابق، آپ کی ایکوموڈیشن کے مطابق، آپ کے اپارٹمنٹ اور بیڈس کتنے بیڈ کا اپارٹمنٹ ہے اس کے مطابق ہم آپ کو رینٹ پے کریں گے۔ تو آپ اس میں تمام تر ابہام ختم ہو جاتے ہیں کہ الحمدللہ ہماری بلڈنگ بھی تیار ہے، ہم اس بلڈنگ کو چھوڑ کے دوڑنے والے نہیں ہیں، ایک چیز۔ اور دوسرا یہ ہے کہ ہم وعدہ پورا کریں گے۔ اگر بالفرض کسی وجہ سے ہم 6 مہینے میں آپ کو پوزیشن نہیں دے پاتے تو یہ ہمارے لیے ایک سزا کے طور پہ ہم نے اپنے اوپر مسلط کیا ہے کہ ہم آپ کو رینٹ دیں گے۔ وہ 6 مہینے، 4 مہینے، 2 مہینے جتنا بھی لیٹ ہو جائے گا، ہم ہر مہینے آپ کو رینٹ پے کریں گے۔ تو اس سے بڑی بات تو کوئی نہیں ہے۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، میرے سننے والوں، میرے حاضرین اور ناظرین برادرز جتنے بھی ہیں، آپ کو یقین آ جانا چاہیے کہ اب اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے بحریہ ٹاؤن کی ریت چینج ہوگی۔ بحریہ ٹاؤن کا مزاج اور آب و ہوا اب آپ کے لیے انتہائی ایزی، آسان اور بے ضرر میسر آئے گی۔ وہ اگر آپ کو اس طرح کی سچویشن چاہیے، آپ کو بلا خوف و خطر اپنی سرمایہ کاری کرنی ہے، بلا خوف و خطر آپ نے اپارٹمنٹ بک کروانا ہے، بحریہ ٹاؤن میں رہنے کا آپ کا ارادہ ہے، تو اب بلا جھجک آپ مجھے فون کریں، کال کریں۔ انشاءاللہ جو لفظ میں نے اس ویڈیو کے اندر بولے ہیں، ایک ایک لفظ کا امین ثابت ہوں گا۔ انشاءاللہ آپ کی ایک دعانی سے لے کر کروڑوں روپے تک کبھی بھی خیانت کا نہ سوچیں گے، اور نہ ہی ہمارا جو ہم نے طریقہ کار بنایا کاروبار کا، اس میں کسی کو ابہام ہو سکتا ہے۔ الحمدللہ سارے ابہام ختم کر دیے۔ اور یہ آخری بات کرنا چاہتا ہوں کہ بحریہ ٹاؤن کراچی کے اندر اس طرح کا اقدام صرف ہم نے کیا، یہ سرات اسٹیٹ ایجنسی، سرات اسٹیٹ کمپنی نے یہ آپ کے لیے اتنی آسانی پیدا کی ہے، اتنا بے خوف و خطر کیا ہے، یہ سرات اسٹیٹ کا خاصہ ہے۔ الحمدللہ کال کریں۔